मैं चाहता हूं कि हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना जीशान साहब क़िबला अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हैं और मेरे साथ मौजूद हैं जीशान हैदर जैदी साहब क़िबला। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आगा आपकी खिदमत में मेरा सवाल यही है, इस दुआ के साथ कि परवरदिगार आपको अपनी हिफाजत में रखे, सेहत व सलामती अता फरमाए, शहजादी का रोजा और बकी जल्द अजल तामीर हो। मौलाना ज़ीशान हैदर जैदी साहब क़िबला, आपसे मेरा सवाल यही है, किस दलील से, किस वजह से बकी के मज़ारात को वहाबियों ने मुनहदिम किया? बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सच्ची बात तो ये है कि उनके पास यूं तो असलन कोई दलील है ही नहीं। ये सारे काम सिर्फ जो है आले सऊद ने अपनी हुकूमत के नशे में और अपनी ताकत के नशे में किए हैं। यूं कोई उनके पास दलील नहीं है कि उन्हें जो है उन्होंने जो काम किया है, जो निज़ाम सल्तनतुल बकी का काम किया है, लेकिन फिर भी उन्होंने जब चारों तरफ से इस अमल की मजम्मत हुई और उन्हें लगा कि हर एक शख्स जो है मलामत कर रहा है, जो मुसलमान हैं वो नाराज है, तो उन्होंने कुछ खरीदे हुए उलमा को, जिन्हें मुल्ला कहते हैं, उनको जमा किया, जिनका काम हमेशा यही रहता है। और वो हुकूमत में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने दीन और मजहब को बेचकर, ईमान को बेचकर हुकूमत को बचाने की कोशिश करते हैं। तो उन मुल्लाओं ने, क्योंकि उनकी आदत है और बहुत पहले से आदत है कि उन्होंने हर काम को खुदा की तरफ मंसूब किया कि ये काम खुदावंद करीम की मर्जी से हुआ, इसी तरह इस काम को भी उन्होंने एक दलील पेश की जो सूरह तौबा की एक आयत करीमा है, आयत का निशान है 184। तो उन्होंने उसको दलील पेश करके और उसको दलील के तौर पर कोट किया। उसमें परवरदिगार आलम ने फरमाया, वला तुसल्लि अला अहदिन मिनहुम माता अबदा वला तकुम अला कब्रिही तक पढ़ने के बाद उन्होंने अपनी बात कह दी कि अल्लाह खुद फरमाता है कि उनके ऊपर दुरूद सलाम न करें और कब्रों पर खड़े न हो। हालांकि उसके आगे जो आयत, पूरा टुकड़ा जो आयत का सिलसिला है, उसको उन्होंने छोड़ दिया, क्योंकि ये हमेशा की तरह, जिस तरह और बहुत सारी चीजों के लिए दलीलें लाए, उस तरह अपनी ही लाई हुई दलील में खुद ही फंसते हैं। तो इन्होंने ये आयत पेश की कि अल्लाह कहता है कि वो, जैसा कि बहुत सारे हम गए थे जन्नतुल बकी में, तो वहाँ जो खड़े हुए उर्दू जानने वाले, हिंदी जानने वाले, बंगाली जानने वाले बहुत सारे मुल्ला खड़े रहते हैं, वो यही आयत पढ़ते रहते हैं। और वहाँ कुछ लिखी हुई कुतबे भी हैं जिन पर भी आयत लिखी हुई है कि जहाँ, और उसके साथ कुछ हदीसें पेश करते हैं, वो हदीस है। इस आयत का अगला टुकड़ा है जिसमें परवरदिगार, इसी आयत में सूरह तौबा की, परवरदिगार फरमाता है, इन्नहुम कफरू बिल्लाहि व रसूलिहि व मातू व हुम फासिकून। ये टुकड़ा वो छोड़ देते हैं, यानी उनकी कब्रों पर खड़े ना हो, उनके पर ये दुआ ना करो, उनके लिए जो है उन पर सलाम दुरूद ना करो, ऐ मेरे हबीब। तो ये इतना कह के छोड़ देते हैं कि ये नबी, अल्लाह ने मना किया। हालांकि अल्लाह जो फरमा रहा है वो उनके लिए कह रहा है कि जिन्होंने मुकम्मल कुफ्र किया है अल्लाह और रसूल से, ये जो काफिर थे, मुनाफिक थे, और उसके बाद अल्लाह कहता वो मातू वहुम फासिकून, और जब वो मरे हैं, यहाँ तक के हाल ये है, जो वावे हालिया है, इस हाल में दुनिया से गए थे कि वो फासिक। तो फासिक और फाजिर और मुनाफिक और काफिर के लिए परवरदिगार आलम ने नबी को ये फरमाया। अच्छा, इसी दलील से ये बात साबित होती है, इसका मतलब ये है कि पैगंबर इस्लाम कब्रों पर खड़े होते हैं, पैगंबर इस्लाम दुआ किया करते थे, पैगंबर इस्लाम कब्रों के पास जाया करते थे। तो जो जिन कब्रों के पास जाते थे वहां तो मना नहीं, लेकिन उनके अलावा जो ये कुरान मजीद की आयत फासिक और मुनाफिकीन के सिलसिले में है कि उनकी कब्रों के पास न करो, तो मुनाफिकीन के बारे में हुक्म है। सरीही आयत भी कहती है कि उन्होंने कुफ्र किया है, वो फासिक मरे हैं दुनिया से। तो इस मसले में अगर उनको ये देखा जाए कि जो कब्रें उन्होंने ढाई हैं, जो मिसमार किया है जिन कब्रों को, जिनके साये को उन्होंने खत्म करने की कोशिश किया है, तो अगर उनके बारे में देखा जाए तो फिर वो तो न सिर्फ ये कि मोमिन, बल्कि वो खुद ही उनका अकीदा और उनका मानना और उन पर ईमान रखना खुद ही एक ईमान है, और इस्लाम की अहम शख्सियतें हैं। आप बताएं दलीलों से कि वो जिनका हम नाम लेते हैं, आइम मासूम अलैहिस्सलाम, जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, जिनकी मोहब्बत ही ईमान है, जिनका मानना ही ईमान है, जिनका अमल, जिनकी उठना बैठना चलना फिरना सब इस्लाम है,
تو اس کے لیے یہ دلیل کیسے پیش کی جا سکتی ہے؟ یہ دلیل ممکن نہیں ہے کہ وہاں پہ جو ہے یہ کوٹ کیا جائے، حالانکہ یہی کوٹ کیا جاتا ہے۔ تو ان کے پاس کوئی اصلاً دلیل نہیں ہے۔ سچی بات یہ ہے کہ انہوں نے صرف ظلم اور بربریت سے یہ کام کیا ہے، جس کی وجہ سے ان کو بچانے کے لیے قرآن کی آیتیں پیش کی گئی۔ اب کبھی کبھی ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ اس کے اوپر جو ہے سایہ ہونا چاہیے، اس کے اوپر جو ہے روضہ ہونا چاہیے؟ تو ہمارے پاس بہت ساری دلیلوں کے ساتھ قرآن کی ہی ایک آیت کریمہ ہے سورہ کہف کی، جس میں پروردگار عالم فرماتا ہے کہ جب وہ سورہ کہف کے پاس کچھ لوگ جمع ہوئے، ان میں دو گروہوں میں بٹ گئے۔ کچھ لوگ کہتے تھے اس کے اوپر دیوار بنا دی جائے، ان کا حال کیا ہے وہ خدائی جانے، اسی کے اوپر چھوڑ دیا جائے۔ انہی میں کچھ لوگ تھے قال الذین غلبوا علی امرہم، جو لوگ اپنی دلیل میں غالب آ گئے، انہوں نے ان سے یہ کہا کہ ہم اس کے اوپر مسجد بنائیں گے۔ تو یہ جو ایک پورا ایک سلسلہ ہے، یہ تاریخ ہے، اس میں یہ بہت لمبی بات ہے، لیکن شارٹ کٹ میں لفظوں میں دو تین لفظوں میں سمجھا دیتا ہوں۔ مسئلہ یہ تھا کہ اس وقت دو عقیدے کے لوگ تھے۔ کچھ لوگ وہ تھے کہ جو یہ کہتے تھے کہ مرنے کے بعد معاد کا کوئی سلسلہ نہیں ہے۔ یہ عیسائی مذہب تھے، یہ جو مذہب رکھتے تھے اس زمانے میں، وہ کہتے تھے یہ معاد کوئی چیز ہے نہیں، قیامت کوئی چیز نہیں، قیامت کے عقیدے سے انکار کرتے تھے۔ انہی میں کچھ لوگ تھے کہ جو قیامت کا عقیدہ رکھتے تھے اور مانتے تھے قیامت ہے، دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ تو جو لوگ یہ کہتے تھے کہ وہ قیامت نہیں ہے، دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، ان کے پاس دلیل تھی کہ دیکھو آج تک کوئی آیا نہیں، آج تک کوئی دکھا نہیں، کوئی زندہ نہیں ہوا۔ تو اس بنیاد پر جو ہے کہ جن کے پاس جو لوگ یہ کہتے تھے کہ ہم قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے، وہ خاموش رہتے تھے۔ لیکن جب ایک عرصے کے بعد، ایک مدت کے بعد، یہی اصحاب کہف کے کچھ لوگ جو ہے اس کہف سے نکلے اور نکلنے کے بعد باہر آئے زندہ ہو کر، تو ان کے پاس ایک دلیل آ گئی اور انہوں نے اس دلیل کو پیش کیا، جس کی وجہ سے قرآن نے ان کو کہا غلبو، وہ لوگ اپنی دلیل میں غالب آ گئے، اس امر میں غالب آ گئے۔ ان کے پاس یہ دلیل تھی کہ دیکھو اگر معاد کا سلسلہ نہ ہوتا تو یہ جو اصحاب کہف کا واقعہ ہے اس میں سمجھ میں نہیں آتا۔ تو یہ لوگ کہ جو عقیدہ قیامت کے قائل تھے، انہوں نے غلبہ حاصل کرنے کے بعد پھر یہ کہا کہ ہم یہاں پر ایک مسجد بنائیں گے۔ تو اس کو قرآن مجید نے باقاعدہ بیان کیا ہے۔ تو ہمارے پاس یہ دلیلیں ہیں، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے جو احادیث ہے، دلیلیں ہیں، جن کی بنیاد پر یہ بات طے ہے کہ ہمارے پاس دلیلیں ہیں کہ ان کے پاس سایہ ہونا چاہیے۔ ان کے پاس صرف ایک وہی قرآن مجید کی آیت جس کو وہ آدھا پڑھتے ہیں اور آدھا چھوڑ دیتے ہیں۔ سچی بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ظلم و بربریت کی بنیاد پر اس جنت البقیع کو ڈھایا ہے اور اس کو مسمار کیا ہے۔ اور یہ یوں تو کہے جاتے ہیں مسلمان، شکلیں مسلمانوں جیسی بنائے ہوئے ہیں، صورتیں مسلمانوں جیسی، اگرچہ اگر غور سے دیکھیں گے تو کوئی مسلمان لگتا نہیں ہے۔ باہر سے ہو سکتا ہے تھوڑی دیر کے لیے مسلمان مانے جائیں، لبادے میں مسلمان مانے جائیں، لیکن اندر سے مسلمان نہیں ہے۔ یہ آل یہود وہی آل یہود ہیں کہ جو سلسلہ مسلسل چلتا چلا آیا ظلم و بربریت کا، اور انہوں نے جو ہے نہ ان سے کہ جو زندہ ہیں ان سے جو بدلہ نہیں لے پایا، تو کہ جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی قبروں کو گرا کر بدھا لگے۔ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ جس کا ذکر خداوند کریم بلند کرنا چاہتا ہے اس کو کوئی مٹا نہیں سکتا۔ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں، صرف یہی ایک آیت کریمہ ہے جس کو وہ کوٹ کرتے ہیں، وہی آدھا کوٹ کرتے ہیں، جبکہ اسی آیت میں یہ لکھا ہے کہ یہ صرف ان کے لیے ہے کہ جو لوگ کفر اور ضلالت اور منافقت میں اور فسق و فجور میں دنیا سے گئے ہیں، وگرنہ پیغمبر کی سنت بھی ہے اور نبی کا عمل بھی ہے کہ مومن کی قبر پر درود و سلام بھی پڑھا جا سکتا ہے، وہاں جایا بھی جا سکتا ہے، وہاں کھڑا بھی ہوگا۔ جی ناظرین، یہ تھے حجت الاسلام علی جناب مولانا ذیشان حیدر زیدی صاحب قبلہ، کہ جو آپ کی خدمت میں روشنی ڈال رہے تھے کس دلیل کے ساتھ آل سعود اور آل یہود نے جنت البقیع کو مسمار کیا۔ یقیناً ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، صرف انہوں نے ظلم اور بربریت کرتے ہوئے بقیع کو منہدم کیا تھا۔